जिस मुल्क में 24 महीने में 4 प्राइम मिनिस्टर चेंज होंगे, इमरान खान, शहबाज शरीफ, केयरटेकर और फिर ये फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर, उस मुल्क में कोई भी मईशत, कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं आती, क्योंकि कोई भी मुल्क हमारी तरह बेवकूफ़ है नहीं। इस वक्त मसला ये है कि जो बंदा पाकिस्तान में हलाल रिज़्क कमाना चाहता है या फैक्ट्री लगाता है या इंडस्ट्री लगाता है, उसकी जिंदगी हराम हो जाती है, क्योंकि वो हलाल कमाना चाहता है। और ये वो हुकूमत है जो बड़े बड़े वादे, जी SIFC स्पेशल पता नहीं क्या उन्होंने बनाया था कि 75 अरब डॉलर पाकिस्तान में आएंगे, बारिश होगी पैसों की। बिजली कोई अफोर्ड ही नहीं कर सकता, गैस तो माशाल्लाह अव्वल तो है नहीं, लेकिन बिल जरूर आता है, पानी, स्कूल, अस्पताल, ऐसी बातें मत करो, हम सख्ती से गुजर रहे हैं। इंडिया हर चीज आपसे बेहतर बनाता है। बिजनेस का पहला प्रिंसिपल होता है कि अपने मुल्क में डॉलर लेके आओ, अपने मुल्क से डॉलर भेजना नहीं है। और हमारे वालों को पता नहीं क्या तकलीफ हो रही है, हर कमेटी में लगे होते हैं, जी हमने तो इंडिया से बिजनेस खोलना है। आपको जैसे पता है पिछले 2-2.5 साल से जो गैर कानूनी हुकूमतें, अपने आप को हुकूमतें कहती हैं, हम उनको डाके बोलते हैं, अप्रैल 2022 से लेके आज तक जो तबाही फिरी है पूरे पाकिस्तान में तो थी ही, लेकिन क्योंकि मैं इस सूबे से हूँ, इस शहर से हूँ, मेरा गांव यहाँ पे है, तो मैं फोकस अपने इलाके पे करूँगी। सारे खैबर पुख्तूनख्वा से जहाँ पे बदअमनी ज़बरदस्ती फैलाई जाते हैं, जहाँ पे दहशतगर्द इंपोर्ट होते हैं, उसका एक सबसे बड़ा असर हुआ है कि हमारे इस शहर में ट्रैफिक बढ़ गई है, क्राइम यानी जराइम बढ़ गए हैं, क्योंकि गुर्बत है। जब बदअमनी होगी, गुर्बत होगी। लेकिन ये जो माशाल्लाह आज जिस पे हम बात कर रहे हैं, जिस मौजू पे, कि 4 भाइयों को उठा लिया जाता है, 4 बिजनेसमैन भाइयों को जो पाकिस्तान में अपना पैसा लगा रहे हैं, ये एक अंग्रेज़ी में कहते हैं न्यू लॉज, कि हम समझ ही नहीं सकते थे कि इतना भी कोई इस हद तक गिर सकता है कि आप अब अपना ज़राए मुआश अगवाकारी से बनाएंगे। ये पहले भी हो चुका है, पहली दफ़ा नहीं है पाकिस्तान में। जिनको मुशर्रफ का दौर याद है, हम तब छोटे थे, इतनी बातें नहीं समझ आती थी, बट यहाँ पे जब कूची बाज़ार पेशावर सदर में जाते थे तो ये कहते थे, मैडम बहुत जुल्म हो रहा है, बहुत जुल्म हो रहा है। अगर आप किसी को जानती हैं, कहते समझ नहीं आती थी कि क्या क्या रहे हैं, कहते जी गुआंटानामो बे, सड़कों से लोग, कोई ज़ख्मी, कोई चरसी, कोई भंगी, उसको उठा के धो धुला के गुआंटानामो में भेज दिया जाता था 1 करोड़ की एवज़। ये बहुत पुरानी बात मैं आपको बता रही हूँ। मैंने कहा जी क्या मजाक है, क्या कहानियाँ हैं। एग्जैक्टली वही हुआ। वो चीज़ें अब आपको सुर्खियों में नहीं नज़र आती हैं। जो लोग अमेरिका से गुआंटानामो बे से रिहा हुए, मारे खा खा के, फोर्स्ड फीडिंग, उसका मैं बताऊंगी नहीं किस किस्म की वो फोर्स्ड फीडिंग थी, क्योंकि इंसानियत से भी गिरी हुई फोर्स्ड फीडिंग थी। वो लोग आके बताते कि जी अमेरिका वाले भी सर पीटे थे कि क्या हमें भेज दिया 1 करोड़ के एवज़। तो ये अगवा करना, उठाना, मारना, पीटना, माजरत के साथ अकल वालों के लिए थोड़ी सी ये बात मैं कर रही हूँ। मैं सियासतदान भी हूँ, मैं पठान भी हूँ, मैं पाकिस्तानी भी हूँ, मुसलमान भी हूँ, तो मैं हर एंगल से बात करूँगी। मुझे हक़ है बात करने का। बेशक आज सुना है कि सेनेट ने बिल पास कर दिया है, हमारे बोलने के हक़ पे भी उन्होंने कदगन लगा दी है, बट चलो देखी जाएगी। रोक तो हमें सकते नहीं, सज़ा ही देंगे ना, तो ले लेंगे सज़ा। वैसी सज़ाएं 2.5 साल से खा रहे हैं, थोड़ी और ले लेंगे। इस वक्त मसला ये है कि जो बंदा पाकिस्तान में हलाल रिज़्क कमाना चाहता है या फैक्ट्री लगाता है या इंडस्ट्री लगाता है, उसकी ज़िंदगी हराम हो जाती है, क्योंकि वो हलाल कमाना चाहता है, हलाल खिलाना चाहता है। कुछ दिन पहले फैसलाबाद में, सियालकोट में, कुल मिला के मैंने सुना है कि 75 से लेके 150 तक इंडस्ट्री बंद हुई है। लोगों को जिंदा मार देने के बहुत तरीके हैं। एक तरीका ये भी है कि आप उनकी हलाल नौकरियां उनसे छीन लो, ताकि वो मजबूर हो जाएं, या बंदूक पकड़ लें, या चोरियां करें, या डाके करें। और ये वो हुकूमत है जो बड़े बड़े वादे, जी SIFC स्पेशल पता नहीं क्या उन्होंने बनाया था कि 75 अरब डॉलर पाकिस्तान में आएंगे, बारिश होगी पैसों की। आपके घरों में आई है वो बारिश? मेरे घर में तो नहीं आई। बिजली कोई अफोर्ड ही नहीं कर सकता, गैस तो माशाल्लाह अव्वल तो है नहीं, लेकिन बिल ज़रूर आता है, पानी, स्कूल, अस्पताल, ऐसी बातें मत करो, हम सख्ती से गुजर रहे हैं। भाई कौन सी सख्ती से आप गुजरे हैं? और ये कब से? 77 साल से सख्ती पाकिस्तान की नहीं ख़त्म होती। UAE में ख़त्म हो गई सख्तियाँ, सऊदी में ख़त्म होगी, उनके पास तो तेल भी है, खाना भी है, कपड़े भी है, जूते भी, सब कुछ है। यहाँ पे भी माशाल्लाह आपको जो 1% तबका है खाए जा रहा है। ना उनके जूते कम हुए, ना उनकी शादियाँ 12-12, 20-20 दिन की शादियाँ हो रही होती, उनकी हीरे उन्होंने पहने होती, इंडिया से कपड़े इम्पोर्ट हो रहे होते हैं। आई डोंट नो कि ये गुर्बत किधर है और ये मालदार किधर है। टू कम बैक टू टुडेज पॉइंट, 2 इशूज़ हैं।
मौज़म भट्ट साहब ने बात की शनाख्ती कार्ड की। कल सुबह मेरे हुजरे में ओपन डे था, पब्लिक डे, मेरे हलके में 2 बंदे आए, कहते मैडम मैं जानती हूँ उनके ख़ानदानों को, मेरे गांव के कब्रिस्तान हमारे इकट्ठे हैं, कहते जी 77 साल से तो इसी मुल्क में पले बड़े हैं, मेरी बीवी का भी शनाख्ती कार्ड कैंसिल कर दिया है, मेरी माँ का भी, और कह रहे हैं कि अगर अफगानिस्तान का कार्ड चाहिए तो ले लो। इसका मतलब क्या हुआ कि जो बंदा इमरान खान के साथ खड़ा है और आजकल KPK वाले ज़्यादा से ज़्यादा मारे खा रहे हैं, तो आप उनके शनाख्ती कार्ड ही किसी फॉरेन कंट्री के बना दो, क्योंकि अगर वो आवाज़ उठाएगा अफगान है बंद करो इसको, अगर वो PTI को वोट देगा ठग है इसको उठा लो, उसका बैंक अकाउंट कैंसिल, उसका सेहत कार्ड कैंसिल। मैंने 2 इदारों को कल फ़ोन किया, दोनों इदारों से पूछा कि नादरा को इन लोगों के नाम किसने दिए थे कि इनके कैंसिल करो उनके ID कार्ड। कहते मैडम हमें तो नहीं पता। मैं कहा जी बिल्कुल सही है, मैंने असेंबली के फ्लोर पे 2 दफ़ा ये सवाल उठाने की कोशिश की है, मेरा सवाल असेंबली के फ्लोर पे नहीं आता कि नादरा को किसने ऑथराइज़ किया है कि खैबर पुख्तूनख्वा के लोगों के शनाख्ती कार्ड कैंसिल करे, किस बेसिस पे, जिनकी कब्रें यहाँ हैं, जिनके घर यहाँ हैं, जिनके बिजनेसेस यहाँ हैं। ये मैं आम आदमी की बात कर रही हूँ। खुदा ना खास्ता आप मालदार हो जाएं अलोक होज़ई फैमिली के साथ और आपके पास हलाल पैसा हो, फिर तो आपका बैंड बजेगा, फिर तो आपसे भत्ते मांगे जाएंगे। ये जो कराची का कल्चर है ना, उन्होंने अब सारे पाकिस्तान में लेके आना है, वो हम आने नहीं देंगे। मिसिंग पर्सनस बलूचिस्तान में होता था, KP में भी लाने की कोशिश की जा रही है, वो भी नहीं होने देंगे। देखें रेजिस्टेंस, रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने एक फरमाया कि अगर आप किसी गलत चीज़ को देखते हो तो हाथ से रोको, हाथ से नहीं रोक सकते तो मुंह से रोको, मुंह से नहीं तो दिल से तो बुरा कह सकते हो ना। कभी कभी मुझे लगता है कि हम इतने पक्के मुसलमान हो गए कि अब दिल से ही बुरा कहते हैं, किसी की हिम्मत नहीं है कि मुंह से बोले या हाथ से रोके। इसलिए हम आज यहाँ बैठे हैं। मैं जानती भी नहीं हूँ इस बिज़नेस फैमिली को, ना कभी मेरा इनसे वास्ता पड़ा है। 8 साल में नेशनल असेंबली से मैं इसी तजारत के लिए काम कर रही हूँ। मेरे हाथ पैर फूल गए कि 2013 तक पाकिस्तान 8 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट करता था, बरामदात करता था अफ़गानिस्तान को। अफ़गानिस्तान जंग के बाद जिस हालत में है वो पेंसिल भी नहीं बना पाते। किसने बंद कर दिया जी? माशाल्लाह 2013 में इन्हीं नालायकों की डफर्स की हुकूमत ही, शहबाज शरीफ और नवाज की, बेड़ा गर्क कर दिया हमारी एक्सपोर्ट्स का। इंडिया से जो हमने ट्रेड करना है, इंडिया में आपको कौन ऐसा बैठा है और आप बनाते क्या जो आप इंडिया को बेचेंगे? इंडिया हर चीज़ आपसे बेहतर बनाता है। बिजनेस का पहला प्रिंसिपल होता है कि अपने मुल्क में डॉलर लेके आओ, अपने मुल्क से डॉलर भेजना नहीं है। और हमारे वालों को पता नहीं क्या तकलीफ हो रही है, हर कमेटी में लगे होते हैं जी हमने तो इंडिया से बिजनेस खोलना है। हाँ जी खोल लो, क्या बेचोगे? दाल बनाते हो पाकिस्तान में? केमिकल्स बनाते हो? क्या बनाते हो मुझे बताओ ना। एक टेक्सटाइल ब्राउन कपड़ा या बेडशीट या तौलिया या जीन्स बनाते थे एक ज़माने में, फैक्ट्रियाँ तो सारी बंद हो गई हैं। जब इमरान खान की हुकूमत थी, हमारा उस वक्त ग्रोथ रेट यानी पाकिस्तान में शरह तरक्की क्या थी? 6%। आज पता है कितनी है? 0.92। माशाल्लाह क्या इन लोगों ने कामयाबी दी है पाकिस्तान को। 3 साल में आपको 9 पॉइंट नीचे ले गए हैं। ऊपर जाते हैं नीचे आते हैं। मैंने एक बहुत ही मोतबर इंसान को कहा था, अपने आप को मोतबर समझता है, मोतबर तो एक अल्लाह ही है। मैंने उससे पूछा कि आप खान की हुकूमत क्यों हटाना चाहते हैं? मैं आपको फरवरी 2022 की बात बता रही हूँ, मैं पाकिस्तान में नहीं थी। इस महाशय के साथ हम एक इंटरनेशनल उस पे थे, फोरम पे। कहते जी देखिए ना, इमरान खान है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता पाकिस्तान में, सब हमसे नफरत करते हैं और बस हम चाहते कि वो हटा दिया जाए। मैं कहा बिल्कुल सही, तो इलेक्शन दूसरा क्यों नहीं कराते? कहते जी वो इलेक्शन इसलिए नहीं कराते कि नवाज शरीफ को ज़रा नाराज़ करना है, शहबाज को खुश करना है, उसको PM बनाना है। मैंने कहा फिर थोड़ी बाद बिलावल को भी बनाएंगे, फिर मरियम को ना, सबसे वादे किए हुए हैं। तो मैं कहा अगर इतनी बड़े आप लोगों ने वादे किए हैं, आपको बेसिक इकोनॉमी का पता है कि इकोनॉमिक्स डिक्टेट क्या करती है? जिस मुल्क में 24 महीने में 4 प्राइम मिनिस्टर चेंज होंगे, इमरान खान, शहबाज शरीफ, केयरटेकर और फिर ये फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर, उस मुल्क में कोई भी मईशत, कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं आती, क्योंकि कोई भी मुल्क हमारी तरह बेवकूफ़ है नहीं। तुर्की हो, सऊदी हो, ईरान हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, मुझे बताएं पिछले 2.5 साल में पाकिस्तान में कितनी इन्वेस्टमेंट आई है? 1 रुपये तो कोई मुझे दिखा देना। कर्जों की भीखे मांगते जो इमरान खान ने लिए थे, उसका रोल ओवर हो जाता है कि जी 3 अरब पहले आपको दिए थे, ठीक है, सूद देते जाओ, और ये जो पुराना कर्जा वापस ना करो, इसको 3 साल और चला लो। ये तो हालात हैं इनके कि खान के लिए वे कर्जों पे धंधनाते फिरते हैं। भाई अमेरिका आपका इतना अच्छा दोस्त था, बाइडन साहब, आप लोगों ने वतन बेच दिया, इमरान खान बेच दिया, MP MNA बेच दिए, वो आपको 1, 2, 50, 60 अरब डॉलर तो देते। बनता है ना नौकर के लिए तनख्वाह। आपका तो न्यूक्लियर मिसाइल्स में भी उन्होंने कतगन लगा दी। इससे कहते हैं बेवकूफ़ व्यापारी जो पाकिस्तान में बैठा हुआ है, उसका एक ही काम है कि पाकिस्तान
کو بیچ کے کھوکھلا کر دو. سمپل از دیٹ. کیونکہ انسان, میں نیتوں کے لیے کسی کے دلوں میں نہیں گھس سکتی ہوں, مجھے ان کا عمل نظر آ رہا ہے. غریب کو اور غریب کرو, مالدار کو مزید مالدار کرو, وہ جو 1% ہے, اور جو مڈل کلاس ہے, متوسط طبقہ, اس کو سکویز کرو کہ نہ وہ اسکول کا سوچے, نہ وہ ہسپتال کا سوچے, نہ وہ بچوں کی شادی کا سوچے. عمرہ حج تو دور کی بات ہے. کون ہے اس وقت جو چاہتا ہے کہ کے پی میں, پاکستان میں بزنس آنا کی ہو؟ کون چاہتا ہے کہ ہماری معیشت اتنی الٹ جائے, وہ انگریزی میں کہتے ہیں کٹنگ آف یور نوز ٹو اسپائٹ یور فیس, اپنی ہی ناک کاٹنی ہے تاکہ پاکستان تباہ ہو جائے. اپنے ہی عمران خان کو, اپنے ہی بزنس مین کو, یہی اولادزئی بھائیوں کو, باقی اور اس طرح کتنے ہیں کہ جی ان کو ہم نے نہیں چھوڑنا, باقی دیکھی جائے گی. تو باقی رہ کیا گیا؟ یہ وطن قائد اعظم نے اس لیے نہیں بنایا تھا کہ 20 40 60 100 خاندان اس میں براجمان ہو جائیں. پاکستان اس لیے نہیں بنا تھا. یہ میرا اور آپ کا پاکستان ہے. اب سوال یہ کہ ہم نے کس سائڈ پہ کھڑے ہونا ہے. اگین انگریزی میں بولتے ہیں رانگ سائڈ آف ہسٹری, رائٹ سائڈ آف ہسٹری. مرنا تو سب نے, قبر کے مہمان تو سب ہے. پتہ نہیں کس کو یہ گارنٹی ہے یہ اللہ تعالیٰ سے کسی کو روکا بھیجا ہے نعوذ باللہ کہ جی آپ ہمیشہ زندہ رہو گے, آپ کی نسلی کھاتی رہیں گی, باقی خوار ہو جائیں گے. ناٹ ہیپننگ. وقت بدلنے میں ایک لمحہ نہیں لگتا. آل آئی ایم سیئنگ از کہ پڑا چنار و کرم میں شیعہ سنی تصادم کروایا, پنجاب میں تو لوگوں کے کھالے ادھیڑ دیے ہیں. کے پی میں کوشش کی گئی ہے کہ لسانی مسئلوں پہ, اس دن بھی ایک بڑی بیوقوف سی ٹویٹ آئی کہ پتہ نہیں فلانا فلانا کس کا ہیرو ہے, فلانا فلانا کس کا ہیرو ہے. یعنی پنجاب کے پی لڑائی ہو جائے, سندھی بلوچی لڑائی ہو جائے, پاکستان افغان ہو جائے, پاکستان ایران ہو جائے. کیوں ہو لڑائیاں؟ شہیدوں کا خون دے دے کہ آپ تھک نہیں گئے؟ پولیس والے ہمارے شہید, فوج والے ہمارے شہید, ایئر فورس والے ہمارے جہاز گر جاتے. آل آئی ایم سیئنگ از whoever is doing this to پاکستان, اب ہم نے خود طاقت کی, وہ رینز نہیں ہوتی گھوڑے کی جو زین ہوتی ہے, وہ ہم نے پکڑ لی ہے. وقت لگے گا, اتنا جلدی کچھ نہیں ہوگا. 77 سال ان لوگوں کو لگے ہیں پاکستان کو پگھلنے میں. اس کو بناتے بناتے شاید ہم ختم ہو جائیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک نیک مقصد تو ہے نا. آئین و قانون کی تو دھجیاں اڑا دی گئیں, اس کی تو ہم اب بات ہی نہیں کرتے. لیکن اگر کسی کو لگتا ہے کہ ہم پہ آپ لوگ اپنے یہ کیا ہوتے جیسے سڑک بنتی ہے بڑے بڑے بلڈوزرز چلائیں گے, اس سے بھی نہیں ڈرتے, کیونکہ ہم اس رب العالمین کے پیروکار ہیں جو کہ فلسطینی, آپ کو دیکھ رہے ہیں نا کہ فلسطین میں اس وقت کیا ہو رہا ہے, لبنان میں کیا ہو رہا ہے. کیا انہوں نے اپنی زمین چھوڑی؟ کیا انہوں نے اپنے گھر چھوڑے؟ غزہ سے نابلس جاتے ہیں, نابلس سے ویسٹ بینک جاتے ہیں, بٹ جا نہیں رہے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا وطن نہیں چھوڑیں گے, آپ نے جو تباہیاں پھیرنی ہے پھیر دیں, ہم کہیں نہیں جا رہے. سو جو بھی سمجھتا ہے کہ یو ون دس راؤنڈ, نو سر یو ہیو ناٹ ون. یو آر وننگ دا بیٹلز اینڈ انشاءاللہ پاکستان ول ول دا وار. تھینک یو. میم آپ نے بات کی ہے ٹریفک کی, آپ نے جرائم کی بات کی ہے, اس کے بعد آپ نے دہشت گردی کی بھی بات کی ہے, اور چوتھی بات یہ ہے کہ ان 4 افراد کو پشاور سے ہی اغوا کیا گیا ہے. پچھلے 1 سال سے تو آپ ہی لوگوں کی حکومت ہے, تو کیا آپ کی حکومت ناکام ہو چکی ہے ان کو بازیاب کرنے میں, یا جرائم ختم کرنے میں, یا دہشت گردی ختم کرنے میں؟ شکریہ جی. میں نے آپ کو ایگزیکٹلی یہی بتایا کہ جب خان صاحب کی حکومت گئی اپریل 2022 میں, تو پاکستان میں دہشت گردوں کی بارش شروع ہو گئی, اور ان کو ڈائریکشن سب کو بلوچستان اور کے پی کے کا دے دیا گیا. میں حیران ہوں کہ کے پی کے اور بلوچستان میں ایسا کیا ہے, ہر دہشت گرد کو انسٹرکشنز اور رستہ یہیں کا دکھایا جاتا ہے. پہلی بات, جو لوگ کے پی کی اور بلوچستان میں اس دہشت گردی کا سامنا کر رہے ہیں, اور جو لوگ تھک گئے ہیں جانے دے دے کہ وہ پشاور کا رخ کر رہے ہیں, کوئٹہ کا رخ کر رہے ہیں, کیا ہم ان کو اب روک لیں؟ آپ کو یاد ہے جب یہ مشرف کی اور امریکہ کی جنگ تھی طالبانوں والی, تو آپ کو یاد ہے کہ پنجاب اور سندھ نے رستے بند کر دیے تھے کے پی کی شناختی کارڈ ہولڈرز کے لیے. تیسری بات, میں ابھی اپنے ایک بچے کو کیا نام ہے اس کا, جیلم جیل سے رہا کروایا ہے. وہ ایک ویٹر تھا اسلام آباد میں ایک ریسٹورانٹ میں, اس کو پتہ ہے کیسے اٹھایا؟ وہ جلسے میں بھی نہیں گیا, کھانا سرو کر رہا تھا کسی کو, اس کا ٹیلی فون اس کے ساتھ تھا, تو اس کے ٹیلی فون کے پیچھے خان صاحب کی تصویر تھی, عمران خان صاحب کی, اور اس کا شناختی کارڈ دیکھا کیجیے تو کے پی سے خان کی تصویر ہے, دہشت گرد ہے, جیل میں ڈال دو. تو ہمارے تو جی پتہ نہیں دہشت گرد کہاں سے آتے کہاں چلے جاتے ہیں, بٹ جیل میں پی ٹی آئی والا بیٹھا ہے, دہشت گرد نہیں بیٹھا. اور جو سب سے بڑا پی ٹی آئی والا عمران خان, اس پہ تو پاکستان کا ہر کیس یہ لوگ ڈالتے ہیں, وہ پھر میلٹ ہو جاتا ہے ہائی کورٹ میں جا کے. ہماری حکومت فروری 2024 کو آئی تو ہے, بٹ آپ مجھے بتائیں, اگر میں آپ کو لسٹ دے دوں کہ مجھ پہ کتنی ڈیتھ تھریٹس ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ میں تو اسلام آباد بھی جاتی ہوں, میں تو جیلم جیل بھی گئی ہوں, اٹک جیل بھی گئی ہوں, میں تو ہر جگہ جاتی ہوں, مجھے ڈیتھ تھریٹس ہوتی ہیں.
اور کیا انٹیریئر منسٹری, آخری بات, آپ کی باقی ہر بات میں قبول کرتی ہوں, بٹ کیا انٹیریئر منسٹری خیبر پختونخوا کو دے دی گئی ہے؟ اگر دے دی گئی تو مسئلہ ختم. آئی جی ہمارا, پولیس ہماری, میں تو کہتی تھوڑا سا فوج سے بھی ہمیں اپنا حصہ دے دیں, پھر جو ہم لشکر بنائیں گے امن کے لیے, یہاں ایک دہشت گرد نہیں نظر آئے گا, یہاں ایک اغوا کاری نہیں ہوگی. اگر آپ کو یاد ہے, ایک سیکنڈ, میں ایک آخری پر, اللہ بخشے, ہمارے ایک بہت اچھے پولیس آفیسر تھے, انہوں نے یہ بات ایک دفعہ کہی تھی کہ اگر مجھے تھوڑی سی طاقت اپنے صوبے میں دے دیں, صفت غیور صاحب اللہ ان کو بخشے, انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ میرے صوبے میں میری پولیس کو ذرا ڈی کپل کر دینا فیڈرل گورنمنٹ سے, یہاں اغوا کاری دوبارہ نہیں ہوگی. دیکھیں, آپ نے امپورٹنٹ میسج اس کا, آپ کی اجازت سے, ایپیکس کمیٹی بن گئی. ایپیکس کمیٹی آپ کا صوبے کی حکومت کے حوالے سے سوال ہے نا, ایپیکس کمیٹی بن گئی, کس نے بنائی ہے, کون چیئر کر رہا ہے؟ مرکز نے اور فورسز نے یہ ایکنالج کر لیا ہوا ہے کہ یہ ایک ریاستی مسئلہ ہے. سو گزارش یہ ہے کہ جہاں ریاستی مسئلے ہوں اور آئین اور قانون کی بات ہو تو پھر اس تناظر میں دیکھا جاتا ہے. گزارش یہ ہے کہ یہ جو مسئلے ہیں یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہیں اور ان کے سیاسی انتشار کی وجہ سے ہے. تو یہ بنیادی طور پہ ایپیکس کمیٹی کے حوالے سے آپ کو ذمہ داری کا تعین کرنا ہے. لیکن سر یہ اغواکاری جو ہوئی ہے یہ تو پشاور سے سر آپ نے بتایا کہ جس دن 4 بندوں کو اٹھایا گیا اس دن باوردی حیدرآباد کا ایس ایچ او بھی تھا, تو آپ نے اس کیس پر ان پر کیا ہوگا, ایس ایچ او کے وہ لوگ کون تھے اور کیا عدالت ان لوگوں کو بھی عدالت لا سکتی ہے کہ بندے کدھر؟ جی یہی بات ہے, انہیں بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, انٹیریئر منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, ہیومن رائٹ منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا ہوا ہے. ان سے عدالت نے جواب بھی طلب کیے تھے. اور پھر میں نے کہا نا کہ وہ جو گمنام فون آ جاتے ہیں اور ایشورنس دے دی جاتی ہے کہ جی آپ کے بندے واپس آ جائیں گے, وہ ایشورنس آئی, اس کی بنیاد پہ وہ مقدمے بھی واپس لیے گئے. اب وہ دوبارہ لے کر آئے ہیں, اس لیے کہ ویسے تو ہوا نہیں بلکہ اب تو 200 کروڑ کی انویسٹمنٹ مانگ لیا انہوں نے. تو یہ چیزیں اس طریقے سے کھیلی جا رہی ہیں. تھینک یو.